लेकिन दोस्तों इन मौजूद फखर में खुश आमदीद। जब खिते की बदलती हुई सूरत हाल में एक और डेवलपमेंट का इंकशाफ हुआ है और पाक चीन आला सतही राब्ते भी हुए हैं और इन राब्तों को आगे बढ़ाकर मुश्तरका हिकमत अमली को तैयार करने के लिए पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र और DGISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक साहब जो हैं वो इस वक्त चाइना में मौजूद हैं, जहां उनकी अहम हुकूमती और अस्करी शख्सियात से मुलाकात भी हुई है। और इन मुलाकातों में एक जानिब तो खित्ते की सूरत हाल और उसके साथ साथ भारत की तरफ से मेगा खरीदारी असले की, इसके ऊपर भी बातचीत हुई है। और ये देखा जा रहा है कि पाकिस्तान और चीन किस तरीके से मिलकर इन तमाम मामलात का अहाता कर रहे हैं। मुलाकात के हवाले से ये खबर भी सामने आई है कि अभी रिसेंटली भारत की तरफ से 5.1 अरब डॉलर मालियत की जो है ना वो वेपन प्रोक्योरमेंट हुई है। और इस वेपन प्रोक्योरमेंट में इस बात को ख़ास तौर पर मद्देनज़र रखा गया है कि जनाब ये जो भारत असला खरीद रहा है ये उसको फौरी तौर पर डिलीवर किया जाए। इस हवाले से ये बात भी सामने आई है कि इस असले को इंडिया तक रसाई के लिए कम से कम 4 महीने और ज़्यादा से ज़्यादा 11 महीने का टाइम दिया गया है। यानी 1 साल के अरसे के अंदर असला साज कंपनियों ने भारत की रिक्वायरमेंट के मुताबिक असला तैयार करके भारत के हवाले करना है। तो ये एक बात का वाज़ेह इशारा है कि भारत फिर कोई ना कोई नई शरारत का ना सिर्फ सोच रहा है बल्कि उसके लिए अमली इक़दामात भी कर रहे हैं। और यही वजह है कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र सरंडर बार बार इस बात का इजहार कर रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर रुका है, ख़त्म नहीं हुआ। और इस ऑपरेशन सिंदूर के चक्कर के अंदर जो चंद नए नॉर्मल्स बनाए गए हैं और इस चक्कर के अंदर जो पाकिस्तान का पानी रोका जा रहा है बार बार, ये इसी सिलसिले की कड़ी है जिसके बाद भारत अपने मेगा प्रोजेक्ट को लेके आगे चलेगा। यानी पाकिस्तान के हवाले से जो लाइन ऑफ कंट्रोल है इसको नए सिरे से तरतीब देने की जो कोशिश है शायद वो उसी हवाले की तरफ पेशरफ्त कर रहे हैं। इस सूरत हाल में ये सवाल और बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि पाकिस्तान का रद्द अमल क्या होगा। ये जो दौरा कर रहे हैं पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, उनके इस दौरे में पाकिस्तान और चीन के साथ कौन सी नई डिफेंस डील्स होने का इम्कान है और पाकिस्तान कौन सी नई टेक्नोलॉजीज़ चाइना से हासिल कर सकता है। इस दौरे के दौरान ये बात भी बहुत ज़्यादा जो है वो ज़ेरे गौर आई है कि गवादर बंदरगाह जिसको चाइना के कंट्रोल में दे दिया गया है और सीपेक रूट भी चूँकि आखिरकार ख़त्म होना है जाके ग्वादर पर, तो वहाँ पर इस वक्त बलूचिस्तान में एक अनरेस्ट की सिचुएशन पाई जा रही है। इस सिचुएशन और ख़ास तौर पर फितनल हिंदुस्तान के मुकाबले के लिए चाइना कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजीज़ पाकिस्तान को दे सकता है जिसके नतीजे में फितनल हिंदुस्तान की मुकम्मल तौर पर बेखनी की जा सके। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, इस पर इसका जायज़ा लेते हैं और ये देखते हैं कि ये जो सवालात हैं ये किस तरीके से इनके हम जवाबात हासिल कर सकते हैं। हालिया दिनों में हमने देखा है कि खित्ते की सूरत हाल में तब्दीली आई है और उस तब्दीली का आगाज़ भारत की तरफ से ऑपरेशन सिंदूर के नाम पर किया गया। और इनफैक्ट ऑपरेशन सिंदूर के मौके पर इस्राएली माहिरीन की भारत में मौजूदगी इस बात का अब तो वाज़ेह सबूत है कि ये इनफैक्ट टेस्टर लगाया गया था पाकिस्तान को ये चेक करने के लिए कि पाकिस्तान की रिस्पॉन्स कैपेबिलिटीज़ कितनी हैं। क्योंकि ये बात तो अब किसी से ढकी छुपी नहीं है कि इसराइल को मुस्लिम दुनिया में अगर किसी से सबसे ज़्यादा ख़तरा है तो वो पाकिस्तान से है, क्योंकि पाकिस्तान के पास इतनी अहलियत तो मौजूद है कि वो इसराइल को मुंह तोड़ जवाब दे सके और पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर भी है। लिहाजा पाकिस्तान की डिफेंस कैपेबिलिटीज़ को टेस्ट करना ईरान पर हमले से पहले शायद इसराइल के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। और यही वजह है कि इसराइल के माहिरीन ऑपरेशन सिंदूर के वक्त ना सिर्फ भारत में मौजूद थे बल्कि वो इस सारे ऑपरेशन के दौरान भारत को गाइड भी कर रहे थे कि तुमने ऐसे करना है, ऐसे करना है, अब ये वाला ड्रोन उड़ाना है, इस तरीके से चीज़ों को चेक करना। ये तमाम अब चीज़ें ढकी छुपी नहीं है, ओपन सीक्रेट है, सबके सामने आ चुका है। अब जिस तरीके से भारत ने ऑपरेशन सिंदूर के बाद हैवी बाइंग की है वेपन्स की, और इसके लिए एक जानिब तो भारत की तरफ से जो नए जहाज़ हैं जंगी राफेल के मुकाबले में ज़रा
बेहतर जो है वो जनरेशन के हामिल, उनकी ख़रीदारी की कोशिश की गई थी। पहले F-35 और उसके बाद सुखोई तैयारे, दोनों तैयारे जो हैं वो भारत को नहीं मिले। उसके बाद मुख्तलिफ और बाइंग की गई है जिसमें जदीद तरीन असलहा और ख़ास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का सिस्टम जो कि भारत एक्वायर करना चाहता है, ताकि पाकिस्तान की तरफ से जिस तरीके से ऑपरेशन सिंदूर के मौके पर 6 भारतीय जहाज़ों को, जंगी जहाज़ों को गिराया गया था अपनी इलेक्ट्रॉनिक और साइबर वॉरफेयर की कैपेसिटी की वजह से, उसको किसी न किसी तरीके से उसका सदेबाब किया जा सके। इस दौरा जो कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र का है, उसमें एक जानिब ये जो तमाम चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, इसके ऊपर तो यकीनी तौर पर निगोसिएशन हुई भी हैं और निगोसिएशन जारी भी रहेंगी। उसके साथ साथ बहीरे अरब में जो मशक़ें होने जा रही हैं, पाकिस्तान, चाइना और तुर्की की मुश्तरका मशक़ें, उसके ऊपर भी तबादला ख्याल किया गया है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की जो बैरिया है उसको ज़रा मज़ीद ताकतवर करना और उसको जदीद तकाज़ों से हम आहंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इस हवाले से पाकिस्तान ना सिर्फ चाइना बल्कि तुर्की के साथ भी अपने जो जिसे हम कह सकते हैं डिफेंस रिलेशंस, उसको आगे बढ़ा रहा है। इसी हवाले से जो बाइंग की जा रही है इंडिया की, तो उसके मुकाबले में पाकिस्तान ने तो वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार किया था कि जनाब वो J-35 ले रहा है, और उसके साथ साथ चाइना का जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है HQ-90, इसके हवाले से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया है कि वो जनाब ये दोनों चीज़ें चाइना से ले रहा है, और HQ-19 भी इस साल के आखिर तक मिल जाएगा, और J-35 स्टेल्थ तैयारे भी, उनकी पहली खेप भी अगस्त में मिल जाएगी, और 40 तैयारे मजमूई तौर पर पाकिस्तान को मिलेंगे इस साल के आखिर तक। बताया जा रहा है कि पाकिस्तान ना सिर्फ ये J-35 लेना चाह रहा है, बल्कि इसके साथ साथ पाकिस्तान मजीद J-10C जो हैं तैयारे, वो मजीद हासिल करना चाह रहा है चाइना से, क्योंकि F-16 की तादाद भी कम है, और F-16 के हवाले से बहुत सारे और भी मामलात हैं अमेरिका के साथ, जिनको मद्देनज़र रखना पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है। बताया जा रहा है कि इस दौरे के अंदर ना सिर्फ दिफाई कोऑपरेशन में इजाफे के लिए मुख्तलिफ इशू ज़ेर बहस आएंगे, वहीं पर J-10C के मज़ीद जो 30 जंगी जहाज़ हैं, पाकिस्तान उनको भी अपने जो फ्लीट है उसके अंदर वो शामिल करने के हवाले से गौर कर रहा है, और इस हवाले से भी चाइनीज़ जो लोग हैं उनके साथ बातचीत की जा रही है। इसके साथ साथ जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है पाकिस्तान की, उसको भी अपग्रेड करने के साथ साथ सॉलिड फ्यूल चाइना से लेना वो ज़रूरी है, और पाकिस्तान अपने जो मिसाइल रेंज है उसमें भी इजाफा चाहता है, ख़ास तौर पर अब इसराइल का जो थ्रेट सामने आया है उसके मुकाबले के लिए। आपको याद होगा कि जिस वक़्त ये ईरान के वाला और इसराइल के दरमियान लड़ाई जारी थी, उस वक़्त कुछ ऐसी कॉल्स को इंटरसेप्ट भी किया गया था जो कि बलूचिस्तान से की गई थी, और इन कॉल्स के ज़रिए ये जो फितनल हिंदुस्तान का जो सरकर्दा अफराद है, या वहाँ पर जो उनके स्लीपर सेल चला रहे हैं, वो इनफैक्ट इस सारे माहौल के अंदर जब इसराइल ईरान की जंग थी, वो ना सिर्फ रॉ बल्कि मुसाद के साथ भी राब्ते में मौजूद थे, और इस वाले से कई कॉल्स को टैप भी किया गया है, और इसके साथ साथ मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन भी मुख्तलिफ सोर्सेज से अवेलेबल हैं, जहाँ पर सेटेलाइट लिंकेज, वो कहाँ कहाँ पर चीज़ें पिंग हुई थी, वहाँ से रिस्पॉन्स क्या था, वो तमाम रिकॉर्ड इस वक्त पाकिस्तान के अहम तरीन इदारों के पास मौजूद है। वहीं पर यह बात खुल के सामने आई थी पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों के पास भी और हसास इदारों के पास भी, कि बलूचिस्तान में पाई जाने वाली बदअमनी महज फितनल हिंदुस्तान की शरारत नहीं है, बल्कि इसके अंदर मुसाद का लिंक भी शामिल है, और वो मकरान वाला और बलूचिस्तान का एक ख़ास एरिए को अपने लिए सिक्योर करना चाहते हैं, ताकि यहाँ पर वो अपने दीगर फौजी मकासद के लिए उस एरिए को इस्तेमाल कर सके। अब पाकिस्तान फितनल हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ ना सिर्फ नबुर्द आज़मा है, बल्कि फील्ड मार्शल के दौरे अमेरिका के दौरान, जहाँ पर बहुत सारी और भी चीज़ों पर बातचीत हुई थी, वहाँ पर जो सेंटकॉम के कमांडर थे उनके साथ भी मुलाकात में ये बात
زیر بحث آئی تھی کہ پاکستان داعش، خراسان، ٹی ٹی پی اور القاعدہ کے حوالے سے جو بھی انٹیلیجنس شیئرنگ ہے وہ امریکہ کے ساتھ کرتا ہے، لیکن پاکستان کو بھی بی ایل اے کے خلاف انٹیلیجنس شیئرنگ چاہیے تاکہ پاکستان بھی یہ جو فتنہ الہندوستان ہے اس کا کلا کما کر سکے۔ اب ایک جانب تو یہ تمام چیزیں، یہ جو ڈیولپمنٹس ہیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں، وہیں پر جو اس نیکسس کو توڑنا انفیکٹ پاکستان اور چائنا دونوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہ جو دورہ ہے یہ نہ صرف خطے کی جیو پولیٹیکل سچویشن کے تناظر میں بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، بلکہ پاکستان کو خارجہ محاذ پر، سفارتی سطح پر اور خاص طور پر بلوچستان کو پرامن بنانے کے لیے بھی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ ایک جانب تو پاکستان نے یہ جو منرلز ہیں، معدنیات ہیں، ان کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں اپنے لیے ایک سیلیبل پروڈکٹ کے طور پر لانچ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا، ان دونوں ایریاز کے اندر تقریباً $1 ٹریلین مالیت کے معدنی ذخائر موجود ہیں، اور پاکستان یہ چاہتا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی، خاص طور پر امریکہ، چائنا اور دیگر ممالک جو ہیں وہ مائننگ کے لیے پاکستان کو سپورٹ کریں تاکہ پاکستان جو ہے ان منرلز کو نکالے اور پھر اس کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں بیچے، اور اس کے ذریعے جو لوگ انویسٹمنٹ کریں گے ان کو بھی پروفٹ ہوگا اور پاکستان کی معیشت کو بھی سہارا ملے گا۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ان دو صوبوں میں فتنہ الخارج اور فتنہ الہندوستان کا کلا کما کیا جائے، اور اسی لیے یہ دورہ جو کہ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کا ہے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ اس میں ایک جانب پاکستان جو ہے وہ J-10C خریدنا چاہتا ہے، HQ-19 کے لیے پاکستان نے آلریڈی اپنی انٹینٹ شو کر دی ہے، J-35 بھی پاکستان کو مل رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو سرویلنس کے لیے کچھ اور ریکوائرمنٹس بھی ہیں، خاص طور پر ایسے ڈرونز جو حملہ آور بھی ہو سکیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سرویلنس کے لیے بھی کام کر سکیں، اور چائنا کے پاس یہ ٹیکنالوجی موجود ہے اور پاکستان یہ چاہتا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی پاکستان کو ملے، خاص طور پر ونگ لانگ 2 اور CH-4 یہ وہ ڈرون ٹیکنالوجی ہے جو پاکستان حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بحریہ کے لیے جدید جنگی جہاز اور سب مرینز، جس میں جو ٹائپ ہے 054A، فرگیٹس ٹائپ 039، یہ پاکستان چاہتا ہے اپنی بحریہ کو مضبوط کرنے کے لیے کہ یہ جو ساز و سامان ہے وہ ان کو ملے، تاکہ پاکستان نہ صرف بھارت کو جو چیلنج ہے اس کو پورا کر سکے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اپنی دفاعی صلاحیت میں بھی اضافہ کر سکے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ پاکستان بلوچستان میں سرویلنس کے ذریعے اور انٹیلیجنس شیئرنگ کے ذریعے اب بلوچستان کو فتنہ الہندوستان کے اثرات سے پاک کر سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان جس طریقے سے انڈیا سائبر اور الیکٹرانک ٹیکنالوجی کو خریدنے کے لیے اس وقت باولا ہوا پھر رہا ہے، مختلف ممالک کے ساتھ رابطہ کر کے اس ٹیکنالوجی کو حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پاکستان اب اس سے ایڈوانس لیول کے اوپر جا کر سائبر وارفیئر اور الیکٹرانک وارفیئر کی ٹیکنالوجیز کو ایکوائر کرنا چاہتا ہے، اور پاکستان کی یہ خواہش ہے کہ چائنا سے اس کو یہ ٹیکنالوجی اس کو مل جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایئر ڈیفنس سسٹم، جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا کہ HQ-19 پاکستان لے رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان جو ہے وہ جدید جو ہے نا جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بحری بیڑا اپنی بحریہ کے اندر شامل کرنے کے لیے بھی وہ کوشش کر رہا ہے، اور اس کی خواہش ہے کہ جناب ان کو کسی طریقے سے یہ تمام چیزیں بھی مل جائیں تاکہ بیلنس جو ہے وہ جسے ہم کہتے ہیں نا سیکیورٹی ڈیٹرنس، وہ یہاں پر مینٹین رہے، اور آگے جو مستقبل کے جو بھی چیلنجز ہیں پاکستان اس سے نبردآزم ہو سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ بلوچستان اور گوادر کے لیے چائنا پاکستان کی مدد کرے۔ اب چائنا پاکستان کی مدد کیوں کرے اور کیسے کرے؟ یہ تو بات اب سب کو معلوم ہے کہ چائنا کے پاکستان کے ساتھ جو انٹرسٹ ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اور پاکستان اور چائنا ایک دوسرے کے لیے آئرن کلیڈ ہیں، اور جس طریقے سے پاکستان کی معیشت کو سہارا دینے کے لیے چائنا نے یہ جو سی پیک بنایا تھا،
اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ جو ایک تجارتی راستہ ہے یہ نہ صرف بلڈ ہو بلکہ اس کے نتیجے میں پاکستان کی بھی رسائی دنیا کے مختلف ممالک میں ہو، وہ بھی اسی روٹ کو استعمال کر سکے۔ روٹ بن گیا، لیکن گوادر ابھی تک گوادر پورٹ جو ہے وہ فنکشنل اس لیول پر نہیں ہو سکی جو چائنا چاہتا تھا کہ وہ تیز رفتاری کے ساتھ یہ چیزیں ہوں تاکہ یہ جو ٹریڈ کا عمل ہے یہ شروع ہو سکے۔ لیکن وہاں پر بہت ساری قوتیں متحرک تھیں، امریکہ بھی متحرک تھا، بھارت بھی متحرک تھا، اس خطے کے اور ممالک بھی متحرک تھے کہ اگر گوادر پورٹ فنکشنل ہو جائے گی تو پھر بہت ساری اور پورٹس جو ہیں ان کا کام رک جائے گا، کیونکہ گوادر ڈیپ سی پورٹ ہے اور یہاں پر بڑے بڑے جو جہاز ہیں وہ لنگر انداز ہو سکتے ہیں اور ان کو دوبارہ واپس مڑنے میں بھی کسی طرح کا کوئی پرابلم نہیں ہوگا۔ اسی لیے گوادر کی اہمیت زیادہ تھی، لیکن ایک منصوبے کے تحت یہاں پر فتنہ الہندوستان کی حوصلہ افزائی کی گئی، ان کو سپورٹ ایکسٹینڈ کی گئی تاکہ یہ جو خطہ ہے خاص طور پر بلوچستان کا، وہاں پر بدامنی مینٹین رہے۔ اب پاکستان چاہتا ہے کہ چائنا اس بدامنی کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنا رول پلے کرے، اور اس کے لیے پاکستان کی یہ خواہش ہے کہ سیکیورٹی اور انٹیلیجنس تعاون کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ گوادر اور سی پیک کی حفاظت کے لیے پاکستان جو ہے وہ پہلے بھی یقین دہانی کرا چکا ہے، اب بھی پاکستان کی طرف سے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر نے یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ چائنا کو اس ایریا میں کسی طرح کی کوئی پرابلم نہیں ہوگی، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ جو سی پیک کے رکے ہوئے پروجیکٹس ہیں ان کو جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ اقتصادی اور انفراسٹرکچر جو جہاں پر بننے تھے اکنامک زونز اور جو بہت ساری چیزیں چائنا کی طرف پینڈنگ ہے، بہت ساری چیزیں پاکستان کی طرف پینڈنگ ہیں، ان کو مکمل کیا جائے تاکہ یہ آگے بڑھے اور گوادر پورٹ جو ہے وہ فعال ہو۔ لیکن اس کے لیے امن ضروری ہے۔ امن کے لیے پاکستان چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ ہو، امریکہ سے بھی پاکستان انٹیلیجنس شیئرنگ چاہتا ہے اور چائنا سے بھی پاکستان انٹیلیجنس شیئرنگ بھی چاہتا ہے، اور سرویلنس کے لیے کچھ گیجٹس ہیں وہ بھی حاصل کرنا چاہتا ہے تاکہ یہ چیزیں ذرا آگے بڑھ سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران کے ساتھ اب جو نئی صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے اس میں اب مجھے ایسے لگتا ہے کہ ایران بلوچستان کے ساتھ لگنے والے بارڈر کو سیکیور کرے گا۔ پہلے جس طریقے سے جو انڈین سپانسرڈ ٹیررزم یہاں پر آ رہا تھا اس کے راستے میں اب ایران خود نہ صرف بڑی رکاوٹ بنے گا بلکہ اس سارے بارڈر کو سیکیور کرنے کے لیے بھی ایران پاکستان کے ساتھ تعاون کرے گا تاکہ یہ جو ہمارے پاس نہیں آیا تھا کلبھوشن یادیو ٹائپ کریکٹر، یہ یہاں پر دوبارہ ایکٹیو نہ ہو سکے۔ تو خطے میں جو تبدیلیاں ہیں اس سینیریو میں DGISI اور نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جناب لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک کا یہ جو دورہ ہے یہ نہ صرف بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے بلکہ مستقبل کے اندر انڈو پاک ریلیشنز کے تناظر میں جو بھارت کی طرف سے ویپن بائنگ ہو رہی ہے، جو پروکیورمنٹ ہو رہی ہے، اس تناظر میں بھی یہ والا جو وزٹ ہے یہ نہ صرف اہمیت کا حامل ہے بلکہ اس کے بعد ممکنہ طور پر وزیر اعظم پاکستان بھی چائنا جائیں گے، اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا بھی ایک چائنا کا وزٹ ہے۔ تو اس کے اندر یہ تمام جو ڈیولپمنٹس ہیں ان کو نہ صرف طے کیا جائے گا بلکہ ایک جو ہے نا جوائنٹ ایفرٹس کی جائیں گی فتنہ الہندوستان کے خاتمے کے لیے۔ تو یہ اس حوالے سے امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اور کون کون سی چیزیں پاکستان کی فیور کے لیے یہاں پر ڈیولپ ہو رہی ہیں۔ اس ساری صورتحال پر جناب آنے والے دنوں میں اس کا تعین کیا جا سکے گا۔ بظاہر تو خوش آئند ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ اس سے پاکستان کس طریقے سے فیض یاب ہو پائے گا۔ اپنے اگر ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔